अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सबूत के साथ ये बात साबित करके देने वाला हूं कि जो जीबी व्हाट्सएप आप यूज़ कर रहे हैं वो आपके मोबाइल को हैक कर सकती है और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हद तक डेंजरस है। ये बात मैं सबूत के साथ आपको पेश करके दूंगा। आपको यूट्यूब पर ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी जो कि इस बात का सबूत नहीं देती कि जीबी व्हाट्सएप आपको नुकसान पहुँचा सकती है। वो सिर्फ़ और सिर्फ दलाइल पेश करती है, कोई सबूत नहीं देती। दलील आपको देगी कि इस तरह हैक कर सकती है, आपको इस तरह नुकसान पहुँचा सकती है, मुख्तलिफ तरीके आपको बताएगी। लेकिन मैं सबूत दूंगा कि अब जीबी व्हाट्सएप आपको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है, बहुत बड़ी हद तक आपको नुकसान पहुंचा सकती है। मारो छाती फोड़ रे, मार साले का खोपड़ी तोड़ साले का। तो सबसे पहले मैं यहाँ आपको अपना इंट्रो देता चलूँ। दोस्तों, मेरा नाम है रहमान आज़म और आप देख रहे हैं आपका अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल पंजाब टेक टीवी। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। दोस्त का मोबाइल था, वो उस पर जीबी व्हाट्सएप इंस्टॉल कर रहा था। तो ऐसे ही मैं करीब बैठा था तो मैंने देखा कि उसके मोबाइल में इंस्टॉल है। मैंने उसको ये बात कही, मैंने कहा कि जीबी व्हाट्सएप इंस्टॉल करने से पहले ये चेक कर लो कि क्या इसके अंदर वायरस है या नहीं है। तो उसने जब चेक किया, इसके अंदर बहुत ज़्यादा वायरस था जो कि आपको नुकसान पहुंचा सकता है। तो अब आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपके मोबाइल के अंदर जो जीबी व्हाट्सएप है वो आपको किस हद तक नुकसान पहुंचा सकती है, आपको कैसे ब्लैकमेल कर सकती है, ये सब कुछ इस वीडियो के अंदर बहुत डिटेल के साथ मैं आपको डिस्कस करने वाला हूं। तो दोस्तों, अब हम मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुके हैं और आप देख सकते हैं कि इस मोबाइल के अंदर जीबी व्हाट्सएप इंस्टॉल है। ठीक है, तो मैं सिंपल इसको ओपन करूंगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मुझसे अलाउ कर रहा है, क्योंकि अभी तक मैंने इसको किसी भी किस्म का अलाउ नहीं दिया हुआ ताकि ये मेरे मोबाइल को हैक ना करे। लेकिन अब आपको चेक करवाने के लिए मुझे इसको अलाउ करना पड़ेगा। थोड़ी देर के लिए मैं इसको अलाउ कर देता हूँ और यहाँ पर आप देखें ये एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मांग रहा है। सिंपल जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ये प्रो वर्जन नहीं है, ठीक है, लेटेस्ट वर्जन नहीं है, तो इसको अपडेट करना पड़ेगा व्हाट्सएप को, तो फिर ही ये ओपन होगी, अदरवाइज ये ओपन नहीं हो रही। तो आपने करना क्या है, ये आपको डाउनलोड का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आप सिंपल जब इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपको, आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं, मैं क्रोम यूज़ कर रहा हूँ तो क्रोम पर ले गया है, एक पेज ओपन हो जाएगा यहाँ पर आकर और कुछ इस तरह पेज शो हो जाएगा। ठीक है, आपने क्या करना है, इसको नीचे आ जाना है स्क्रॉल डाउन करके और यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि मुझे डाउनलोड का कह रहा है 45 MB की साइज़ है इसकी। ठीक है, और वर्जन इसका 11 और सॉरी 13.5 है। ठीक है, और यहाँ पर इसका साइज़ लाजमी देखिए 45। उसकी वजह यह है कि जब इसको हम डाउनलोड करते हैं तो इसका साइज़ 45 की बजाय 48.12 MB डाउनलोड होता है, क्योंकि कुछ ऐसी फाइल साथ, कुछ ऐसे वायरस साथ डाउनलोड हो जाते हैं जो कि हमारे मोबाइल को नुकसान पहुँचाते हैं। ठीक है, तो अब हम यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर रहे हैं या मिरर डाउनलोड, एक ही बात है। चले हम डायरेक्ट डाउनलोड पे क्लिक करते हैं। दोनों में वायरस साथ ज़रूर आएगा और आपका मोबाइल जो है वो हैक हो जाएगा। मैं इस चीज़ का आपको सबूत दूंगा कि किस तरह आपका मोबाइल हैक होगा। आपको कैसे पता चलेगा कि वाकई आपका मोबाइल हैक हो रहा है या नहीं। तो अब देखें यहाँ पर मुझे डाउनलोड का दे रहा है ऑप्शन। अगर मैं इसको ओके करूँगा तो मेरी जो ये फाइल है जीबी व्हाट्सएप की प्रो, ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। और इस जो डाउनलोड होगी, डाउनलोड होने के बाद जैसे मैं इसको इंस्टॉल करूँगा तो ये वायरस जो है मेरे मोबाइल के अंदर आ जाएगा और जिसकी वजह से मेरा मोबाइल हैक हो जाएगा। आप नॉर्मल रूटीन में बिल्कुल आराम से यूज़ कर पाएंगे, आपको नहीं पता चलेगा कि आपका मोबाइल हैक है, क्योंकि ये आपके मोबाइल का फुल कंट्रोल आपको भी दे रहा है और अपने पास भी कुछ कंट्रोल रख रहा है। जीबी व्हाट्सएप का जो भी ऑनर है, ठीक है, वो भी अपने पास भी कंट्रोल रखेगा। तो मैं सिंपल यहाँ से इसको ओके करता हूँ, ये आपको चेक करवाने के लिए कि ये देखें ऊपर से नीचे करता हूँ तो ये डाउनलोड हो रही है। ठीक है, मैं इसको यहाँ से पास करके स्टॉप कर लेता हूँ और ये जो 3 डॉट आपको नज़र आ रहे हैं, सिंपल मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ 3 डॉट के ऊपर और यहाँ से मैं डाउनलोड्स में आ जाता हूँ। डाउनलोड में आने के बाद यहाँ पर मुझे एक ऑप्शन मिलेगा अदर का, मैं इसके ऊपर जाता हूँ और ये देखें ये वो फाइल है जो मैं अभी डाउनलोड कर रहा था। ठीक है, अभी भी मैंने इसको पास किया है, डाउनलोड होने से रोका है, क्योंकि मैं ऑलरेडी ये फाइल डाउनलोड कर चुका हूँ 5-6 दिन पहले, लेकिन टाइम ना होने की वजह से मैं इस पर वीडियो नहीं बना पाया। तो ये देखें इसका साइज़ मैंने आपको वहाँ चेक करवाया था 45 MB था, लेकिन यहाँ पर इसका साइज़ देखें 48.12 MB हो गया। ठीक है, इसका साइज़ भी बढ़ गया, जिसकी वजह से साफ जाहिर है कि इसके साथ साथ कुछ वायरस जो है वो डाउनलोड हुए हैं जैसे मोबाइल के अंदर।
ہم اپلیکیشن انسٹال کریں گے وہ وائرس سے ہمارے موبائل کے اندر انسٹال ہو جائیں گے اور ساتھ ساتھ پھر وہ ہمارے موبائل کو ہیک کر لیں گے. لیکن ہیک سے یہاں پر مراد یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے موبائل کو یوز نہیں کر پائیں گے, آپ اپنے موبائل کو بالکل آسانی کے ساتھ یوز کر پائیں گے, لیکن وہ ہیک کے دوران کوئی بھی کیمرے کا ایکسیس لے سکتا ہے, مائکرو فون کا ایکسیس لے سکتا ہے, کی بورڈ کا ایکسیس لے سکتا ہے, اینی تھنگ کچھ بھی ایکسیس کر سکتا ہے, اور اس کے بعد وہ اس کا غلط استعمال کرے گا. تو یہ ہمارے پاس وہ ورژن ہے جو میں آلریڈی ڈاؤن لوڈ کر چکا ہوں, وہی 13.5 ہے. ٹھیک ہے, یہ والا میں ابھی ڈاؤن لوڈ آپ کو دکھانے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیا تھا, تو اس کو میں یہاں سے کراس کر دیتا ہوں. تو اب یہ والی وہ فائل ہے. ٹھیک ہے, اب ہم اس کو چیک کریں گے کہ اس کے اندر وائرس ہے یا نہیں. چیک کرنے کے لیے سمپل ہم کیا کریں گے, ادھر سے ایک نیو ٹیب اوپن کریں گے. نیو ٹیب اوپن کرنے کے بعد ایک ویب سائٹ ہے جس کا نام ہے virustotal.com. سمپل آپ نے سرچ کر دینا ہے. جیسے ہی آپ سرچ کریں گے تو اس طرح کی ویب سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو کر آ جائے گی, اور یہاں پر آپ کو آپشن دیا جائے گا چوز فائل کا. آپ نے سمپل اس کے اوپر کلک کر دینا ہے. اب آپ نے جو ڈاؤن لوڈ کی تھی ادھر فائل پہ کلک کر کے جو فائل آپ نے ڈاؤن لوڈ کی ہے, کوئی بھی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کیا آپ چیک کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس کے اندر وائرس ہے یا نہیں, آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو بھی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے وہ جا کے کلک کر دینا ہے. اب دیکھیں یہاں پر یہ والی جی بی واٹس ایپ ہے. ٹھیک ہے, یہ والی اور یہ والی ہی ڈاؤن لوڈ کی ہوئی ہے. میں نے آلریڈی 5 سے 6 دن پہلے ڈاؤن لوڈ کی تھی, تو اب اس کو میں نے انسٹال نہیں کیا کیونکہ یہ موبائل کو ہیک کرے گی, تو اس لیے اب میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں. جیسے ہی کلک کیا اب دیکھیں یہاں پر بلو جو لائن ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر کمپیوٹنگ ہیش ہو رہی ہے, اور یہ بہت جلد ہو جاتی ہے. اگر آپ کے انٹرنیٹ کی سپیڈ ٹھیک ہے تو یہ بہت جلد 100% ہو جاتی ہے, ٹائم نہیں لیتی. اور یہاں پر ہمیں بتا دے گی کہ اس سافٹ ویئر کے اندر کوئی وائرس ہے یا نہیں ہے. virustotal.com ایسی ویب سائٹ ہے جو کہ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ جو سافٹ ویئر یوز کرنا چاہ رہے ہیں اس کو دیکھ لیں. اگر وہ اے پی کے فائل میں موجود ہے تو آپ کو بتا دے گا کہ اس کے اندر وائرس موجود ہے یا نہیں ہے. تو اب یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وائرس بہت زیادہ ہے. یہ جو ریڈ کلر ہے سارا یہ وائرس ہے. ہو سکتا ہے یہاں سے آپ کو سمجھ نہ لگے, اگر آپ کے ٹیک کے بارے میں آپ کو زیادہ انفارمیشن نہیں ہے تو یہاں سے آپ کو زیادہ سمجھ نہیں لگنے والی. تو آپ کو سمپل طریقہ کار بتاتا ہوں. یہاں پر آپ کو سمری لکھا ہوا نظر آئے گا, آپ نے سمپل اس کے اوپر سمری کے اوپر کلک کرنا ہے, اور یہاں پر دیکھیں یہ 5 لکھا ہوا ہے ریڈ کلر میں 5. اگر 5 لکھا ہوا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر بہت ہی زیادہ وائرس ہے. اگر یہاں پر 0 لکھا ہوا ہو تو اس سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی بھی وائرس نہیں ہے, یہ وائرس فری ہے. ٹھیک ہے, جو بھی سافٹ ویئر ہے وائرس فری ہے, تو ہمیں آسانی سے پتہ چل جائے گا کہ اس کے اندر وائرس نہیں ہے. لیکن اگر یہاں پر 1 لکھا ہو تو اس سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر بہت زیادہ وائرس ہے. 2 ہو تو اس کا مراد یہ ہے کہ اور زیادہ وائرس ہے. اور جب 5 آ جائے, مطلب 2 کے بعد 3 4 5, اور جب 5 آ جائے اس سے تو مراد یہ ہے کہ اس کے اندر بہت ہی زیادہ وائرس ہے. جی بی واٹس ایپ کو میں آپ کو چیک کروا چکا ہوں کہ اس کے اندر بہت زیادہ وائرس ہے. اب میں آپ کی انفارمیشن کے لیے یہاں آپ کو ایک چیک کرواتا ہوں جس کے اندر وائرس نہیں ہے. میرے پاس ایک اور سافٹ ویئر موجود ہے جس کے اندر وائرس نہیں ہے. چلے میں وائرسٹوٹل کی ویب سائٹ اوپن کرتا ہوں, اور یہاں پر ویب سائٹ اوپن ہونے کے بعد چوز فائل کے اوپر میں کلک کرتا ہوں, اور یہاں سے فائلز کے اوپر آتا ہوں. صرف میں آپ کو یہ چیک کروانا چاہ رہا ہوں کہ جس کے اندر وائرس نہیں ہوگا آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ اس کے اندر وائرس ہے یا نہیں ہے. تو اب میں یہاں سے تھوڑا نیچے آتا ہوں, اور یہاں پر میں نے ایک سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کیا تھا آپ کو چیک کروانے کے لیے کہ اس کے اندر وائرس ہے یا نہیں ہے. اب یہ دیکھیں ادھر آپ کو 5 لکھا ہوا نظر آیا تھا, لیکن اب یہ سافٹ ویئر کے اوپر میں نے کلک کیا ہے. اب یہ دیکھیں چیکنگ ہیش ہو رہی ہے اور یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اور اب ہم سمری کے اوپر جاتے ہیں. سمری کے اوپر جیسے ہی جائیں گے یہ دیکھیں 0 لکھا ہوا آ رہا ہے, ادھر 5 تھا. 5 سے مراد بہت زیادہ وائرس تھا, جبکہ 0 سے مراد یہ ہے کہ اس سافٹ ویئر کے اندر جو ہم نے چیک کرنا تھا کوئی بھی وائرس نہیں ہے, بالکل وائرس فری سافٹ ویئر ہے. ہم اس کو بہت آسانی کے ساتھ بغیر کسی ٹینشن کے ایزیلی ہم اس کو انسٹال کر سکتے ہیں کیونکہ اس کے اندر وائرس نہیں ہے. لیکن جی بی واٹس ایپ کے اندر وائرس ہے, میں آپ کو چیک کروا چکا ہوں. تو دوستوں مجھے امید ہے کہ آپ کو اچھے سمجھ لگ گئی ہوگی, لیکن پھر بھی اگر کوئی کویسچن ہو تو آپ نیچے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. تو دوستو یہ جو آپ کو 5 فالٹس نظر آئے ہیں یہ دراصل آپ کی جو موبائل کی ہیں اس کے اندر 5 وائرس ایسے موجود ہیں جو کہ آپ کے موبائل کے لیے خطرہ ہیں, اور اسپیشل آپ کے لیے خطرہ ہے. موبائل کے لیے خطرہ ہے کوئی بات نہیں, موبائل جو ہے وہ آنے جانے والی چیز ہے, چلی جائے گی. لیکن جو آپ کے لیے خطرہ ہے وہ بہت بڑی حد تک خطرہ ہو سکتا ہے آپ کے لیے. وہ کس طرح ہو سکتا ہے وہ میں اب آپ کو بتاتا ہوں. سمپل دوستو, اب یہ جو 5 اس کے اندر فالٹس ہیں, 5 وائرس ہیں. ان 5 وائرس میں سے ہو سکتا ہے کوئی نہ کوئی وائرس آپ کے کیمرے کو ایکسیس کر لے, کوئی نہ کوئی وائرس آپ کے سٹوریج کو ایکسیس کر لے, یا پھر آپ کے مائکرو فون کو ایکسیس کر لے, یعنی کہ آپ کے لوکیشن کو کسی بھی چیز کو ایکسیس کر سکتے ہیں. 5 وائرس میں کچھ بھی کر سکتا ہے. اگر فرض کر لیں, چھوٹی سی مثال لیتا ہوں, اگر آپ کے کیمرے تک ایکسیس حاصل کر لیتا ہے تو اب آپ کہیں گے بھائی کر لے, میرا کوئی پرسنل ڈاٹا ہے ہی نہیں, وہ جو مرضی ایکسیس حاصل کرتا ہے, ہیک کرتا ہے, کر لے, مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. تو آپ سب سے بڑی غلطی کر رہے ہیں. ہیکر
आप सोच भी नहीं सकते कि आपको किस तरह ब्लैकमेल करेगा। अगर फ़र्ज़ कर लें उसने आपके कैमरे तक एक्सेस हासिल कर लिया तो अब वो करेगा क्या, आपकी तमाम वीडियोस जो आप आम रूटीन में मोबाइल है, ठीक है, आपने अगर मोबाइल को बंद भी किया हुआ, लॉक लगाया हुआ, उसके बावजूद कैमरा उसके पास कंट्रोल है, आप जो कुछ आगे पीछे कर रहे हैं वो सारा उसको नज़र आ रहा है। वो कोई भी तस्वीर ले सकता है, कोई भी वीडियो, बाद में वो तस्वीर या वीडियो आपको दिखा कर उसको ब्लैकमेल आपको कर सकता है और उसके बदले में आपको मुख्तलिफ चार्ज कहेगा कि आपको इतना पे करना होगा तो फिर ही आपकी मैं ये वीडियो डिलीट करूँगा। और ये भी 100% श्योरिटी नहीं है कि वो करेगा डिलीट या नहीं करेगा, सिर्फ वो कहेगा कि मैं डिलीट कर दूंगा, वो आपको फुल प्रूफ भी देगा कि मैं डिलीट कर दूंगा, लेकिन ये करे या ना करे अब ये उसी पर डिपेंड करता है। जो आपको ब्लैकमेल पहले भी कर रहा है पैसे के लिए, वो बाद में डिलीट ना करके दोबारा भी आपको ब्लैकमेल कर सकता है। इस तरह आपकी माइक्रोफोन की एक्सेस हासिल करके आपकी जो भी आप पूरा दिन भर में बात करते हैं आम रूटीन में, या कॉल पर बात कर रहे हैं या वैसे बात कर रहे हैं, वो सारी की सारी उसके पास जा रही होती है और वो कोई ना कोई आवाज़ ऐसी ढूंढ लेता है जिसकी वजह से आपको ब्लैकमेल कर सकता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको सब कुछ अच्छे से समझ लग गया होगा और इस छोटी सी वीडियो से आपको बहुत हद तक फ़ायदा हुआ होगा। तो अगर ऐसी मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे आपको ये फ़ायदा हो जाएगा कि आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और आसानी से आप बाखबर हमारी मज़ीद आने वाली वीडियोस से रहेंगे। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपको एक बेल का ऑप्शन नज़र आएगा, सिंपल आपने इसके ऊपर क्लिक करके आपने ऑल के ऊपर कर लेना है। इससे आपको ये फ़ायदा हो जाएगा कि हमारी तमाम वीडियोज़ आप तक आसानी तक पहुँच जाएंगी। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। और अगर इसके अलावा वीडियो से हेल्प मिली हो तो यार वीडियो को ज़रूर लाइक कर दिया करें। तो अब मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार।